फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने पाकिस्तान और बलूचिस्तान का मुस्तकबिल एक दूसरे से जुड़ा करार दे दिया। बलूचिस्तान के अमायदीन और सियासी शख्सियात से मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने वाज़ेह किया कि बलूचिस्तान की किस्मत बलोच अवाम के हाथों में है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से शाम के वज़ीर ख़ारजा असद हसन अश-शेबानी की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी ताल्लुकात, खित्ते की सूरत हाल और दीगर मामलात पर तबादला ख्याल किया। फील्ड मार्शल ने पाकिस्तान और शाम के दरीना ताल्लुकात और अमन के लिए पाकिस्तान की काविशों पर रोशनी डाली। बानी पीटीआई का पिम्स में तिब्बी मुआयना। वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ के मुताबिक पीटीआई के कारकुनान की जानिब से अमन अमान की सूरत हाल पैदा होने के बायस शिफा इंटरनेशनल की बजाय पिम्स अस्पताल लाया गया। मुआयना करने वाले मेडिकल बोर्ड में शिफा इंटरनेशनल अस्पताल के डॉक्टर्स शामिल थे। बानी को मुकम्मल सेहतमंद पाया गया। ज़रूरी टेस्ट के बाद वापस अडियाला जेल मुंतकिल। सारे अमल में ज़ाती मुआलजीन डॉक्टर फैसल और बहन उस्मा खान भी मौजूद थी। अताउल्लाह तारड़ का दावा। हुकूमत ने बानी को अशफा अस्पताल की बजाय पिम से मुआयना करवा के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की हुक्म की खिलाफ वर्जी की। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेख वक्कास अकरम का रद्द अमल। बानी पीटीआई के बैरून मुल्क जाने का फैसला भी हो सकता है। सरकारी अस्पताल में इलाज नहीं हो सकता तो शिफा अस्पताल भेजा जाएगा। सुप्रीम कोर्ट से इसलिए रुजू किया कि फैसला एक कैदी के लिए है या फिर सबके लिए। वज़ीर मुमलिकत तारिक फजल चौधरी का सेनेट में बयान। बिलावल भुट्टो ने बानी पीटीआई के मामले में हुकूमती किरदार मुतनाज़ करार दे दिया। बानी के इलाज के मामले पर हुकूमत बेहतर किरदार अदा कर सकती थी। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को खुशामदीद कहा। फिर सुप्रीम कोर्ट ने अपील भी दायर कर दी। पाकिस्तान की IT बरामदात और डिजिटल मईशत को 2030 तक $30 अरब तक पहुंचाने का मिशन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत गूगल टीम के एजाज़ ने इस्तक़बाल लिया। पाकिस्तान और गूगल के दरमियान कौमी डिजिटल तब्दीली और जिद्दत के फ़रोग़ के लिए मुफ़ाहमती याददाश्त पर दस्तखत। पाकिस्तान में डिजिटल महारतों, IT बरामदात और जिद्दत के फ़रोग़ के लिए ताउन को वुसअत दी जाएगी। पाकिस्तान में डिजिटल स्किल्स के फ़रोग़ के लिए गूगल करियर सर्टिफिकेट्स प्रोग्राम को वुसअत देने पर इत्तेफ़ाक़। कुत्ते के काटे के बायस रेबीज का शिकार होने वाला मीरपुर खास का रिहायशी 11 साला बच्चा कराची के जिना अस्पताल में इंतकाल कर गया। रवा साल सिंध में रेबीज से अमवात की तादाद 19 हो गई। गुज़श्ता रोज भी कराची का नौजवान कुत्ते के काटे से रेबीज के बायस चल बसा था। रावलपिंडी इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश का नया राउंड। नशेबी इलाका ज़ेरे आब, तालाब का मंजर पेश करने लगा। राजा बाजार एक बार फिर डूब गया। पानी दुकानों में दाखिल। कचारियों के मकाम पर नालालई में पानी की सतह 14 फीट तक बुलंद होने पर ट्री अलर्ट जारी। पाकिस्तानी नैयाद बरतानवी खातून कोहपैमा डॉक्टर इस्मा स्पॉटनिक की चोटी सर करने के बाद चल बसी। डॉक्टर इस्मा मुश्ताक ने 7000 मीटर से बुलंद स्पॉटनिक चोटी से सर की। कामयाब मुहिम के बाद वापस उतरते हुए उनकी तबीयत अचानक खराब हुई और फौरी मौत वाक़ई हो गई। पेट्रोल 27 पैसे फी लीटर महंगा। नई कीमत 337 रुपये 78 पैसे हो गई। हाई स्पीड डीजल 1 रुपये 64 पैसे इजाफे से 364 रुपये 70 पैसे फी लीटर हो गई। आलमी दिन पर दहशतगर्दी के मुतासरीन को आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ का खिराज अक़ीदत। दहशतगर्दी इस वक्त दुनिया का सबसे संगीन मसला है। दहशतगर्दी के तमाम अक़साम की बिला इम्तियाज मज़म्मत होनी चाहिए। हमारी अफ़वाज और अवाम ने दहशतगर्दी में जाने कुर्बान की। सदर और वज़ीर आज़म के पैगामात। अमरीका के तैयारा बरदार जहाज जॉर्ज वाशिंगटन ने मशरिक़ वस्ता में पोजीशन संभाल ली। जॉर्ज वाशिंगटन ने 9 माह से मशरिक़ वस्ता में तैनात तैयारा बरदार जहाज अब्राहम लिंकन की जगह ले ली है। अब्राहम लिंकन पर 5000 सीलर्स तैनात थे। और लीड्स टेस्ट में इंग्लैंड ने पाकिस्तान के खिलाफ 350 से ज़ायद रन बनाए। 150 से ज़ायद रन की बढ़तरी हासिल हो गई।
فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے پاکستان اور بلوچستان کا مستقبل ایک دوسرے سے جڑا قرار دے دیا۔ بلوچستان کے عمائدین اور سیاسی شخصیات سے ملاقات میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے واضح کیا کہ بلوچستان کی قسمت بلوچ عوام کے ہاتھوں میں ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے شام کے وزیر خارجہ اسد حسن الشیبانی کی ملاقات۔ دونوں رہنماؤں نے باہمی تعلقات، خطے کی صورتحال اور دیگر معاملات پر تبادلہ خیال کیا۔ فیلڈ مارشل نے پاکستان اور شام کے دیرینہ تعلقات اور امن کے لیے پاکستان کی کاوشوں پر روشنی ڈالی۔ بانی پی ٹی آئی کا پیمز میں طبی معائنہ۔ وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ کے مطابق پی ٹی آئی کے کارکنان کی جانب سے امن و امان کی صورتحال پیدا ہونے کے باعث شفا انٹرنیشنل کی بجائے پیمز اسپتال لایا گیا۔ معائنہ کرنے والے میڈیکل بورڈ میں شفا انٹرنیشنل اسپتال کے ڈاکٹرز شامل تھے۔ بانی کو مکمل صحت مند پایا گیا۔ ضروری ٹیسٹ کے بعد واپس اڈیالہ جیل منتقل۔ سارے عمل میں ذاتی معالجین ڈاکٹر فیصل اور بہن عظمی خان بھی موجود تھیں، عطا اللہ تارڑ کا دعویٰ۔ حکومت نے بانی کو الشفا اسپتال کی بجائے پم سے معائنہ کروا کے سپریم کورٹ آف پاکستان کی حکم کی خلاف ورزی کی۔ تحریک انصاف کے رہنما شیخ وقاص اکرم کا رد عمل۔ بانی پی ٹی آئی کے بیرون ملک جانے کا فیصلہ بھی ہو سکتا ہے۔ سرکاری اسپتال میں علاج نہیں ہو سکتا تو شفا اسپتال بھیجا جائے گا۔ سپریم کورٹ سے اس لیے رجوع کیا کہ فیصلہ ایک قیدی کے لیے ہے یا پھر سب کے لیے۔ وزیر مملکت طارق فضل چودھری کا سینٹ میں بیان۔ بلاول بھٹو نے بانی پی ٹی آئی کے معاملے میں حکومتی کردار متنازع قرار دے دیا۔ بانی کے علاج کے معاملے پر حکومت بہتر کردار ادا کر سکتی تھی۔ حکومت نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو خوش آمدید کہا، پھر سپریم کورٹ نے اپیل بھی دائر کر دی۔ پاکستان کی آئی ٹی برآمدات اور ڈیجیٹل معیشت کو 2030 تک $30 ارب تک پہنچانے کا مشن۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت گوگل ٹیم کے اعزاز میں استقبالیہ۔ پاکستان اور گوگل کے درمیان قومی ڈیجیٹل تبدیلی اور جدت کے فروغ کے لیے مفاہمتی یادداشت پر دستخط۔ پاکستان میں ڈیجیٹل مہارتوں، آئی ٹی برآمدات اور جدت کے فروغ کے لیے تعاون کو وسعت دی جائے گی۔ پاکستان میں ڈیجیٹل سکلز کے فروغ کے لیے گوگل کیریئر سرٹیفکیٹس پروگرام کو وسعت دینے پر اتفاق۔ کتے کے کاٹے کے باعث ریبیز کا شکار ہونے والا میرپور خاص کا رہائشی 11 سالہ بچہ کراچی کے جناح اسپتال میں انتقال کر گیا۔ رواں سال سندھ میں ریبیز سے اموات کی تعداد 19 ہو گئی۔ گزشتہ روز بھی کراچی کا نوجوان کتے کے کاٹے سے ریبیز کے باعث چل بسا تھا۔ راولپنڈی اسلام آباد میں موسلادھار بارش کا نیا راؤنڈ۔ نشیبی علاقہ زیر آب، تالاب کا منظر پیش کرنے لگا۔ راجہ بازار ایک بار پھر ڈوب گیا، پانی دکانوں میں داخل۔ کچاریوں کے مقام پر نالہ لئی میں پانی کی سطح 14 فیٹ تک بلند ہونے پر 3 الرٹ جاری۔ پاکستانی نیاد برطانوی خاتون کوہ پیما ڈاکٹر اسما اسپوٹنک کی چوٹی سر کرنے کے بعد چل بسیں۔ ڈاکٹر اسما مشتاق نے 7000 میٹر سے بلند اسپوٹنک چوٹی سے سر کی۔ کامیاب مہم کے بعد واپس اترتے ہوئے ان کی طبیعت اچانک خراب ہوئی اور فوری موت واقع ہو گئی۔ پیٹرول 27 پیسے فی لیٹر مہنگا، نئی قیمت $337.78 ہو گئی۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل $1.64 اضافے سے $364.70 فی لیٹر ہو گئی۔ عالمی دن پر دہشت گردی کے متاثرین کو آصف علی زرداری اور شہباز شریف کا خراج عقیدت۔ دہشت گردی اس وقت دنیا کا سب سے سنگین مسئلہ ہے۔ دہشت گردی کے تمام اقسام کی بلا امتیاز مذمت ہونی چاہیے۔ ہماری افواج اور عوام نے دہشت گردی میں جانیں قربان کی۔ صدر اور وزیر اعظم کے پیغامات۔ امریکہ کے طیارہ بردار جہاز جارج واشنگٹن نے مشرق وسطی میں پوزیشن سنبھال لی۔ جارج واشنگٹن نے 9 ماہ سے مشرق وسطی میں تعینات طیارہ بردار جہاز ابراہم لنکن کی جگہ لے لی ہے۔ ابراہم لنکن پر 5000 سیلرز تعینات تھے۔ اور لیڈز ٹیسٹ میں انگلینڈ نے پاکستان کے خلاف 350 سے زائد رنز بنائے، 150 سے زائد رنز کی برتری حاصل ہو گئی۔